बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से मैं हूं मुनीर अहमद। डेली न्यूज़ शॉट के साथ हमें ज्वाइन किया है वाशिंगटन से अनवर इकबाल साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं। थोड़ी देर में हमें सीनियर जर्नलिस्ट वाज़ी शाह साहबा ज्वाइन करेंगी इस्लामाबाद से, और आज हम बात कर रहे होंगे फ्रेंच प्रेसिडेंट ने जो ब्लास्फेमस स्टेटमेंट दिए है उसके बारे में, और इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमानों के अंदर एक जो रिजेंटमेंट पाई जा रही है और जिस तरह से कंडेम किया जा रहा है इस बात को, उसके ऊपर भी बात करेंगे और देखेंगे कि एक इंतहाई अहम ओहदे पर फायज शख्स जो है वो क्यों कर इस तरह से ब्लास्फेमस स्टेटमेंट दे सकता है, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो क्या होंगे, और क्या ये जानबूझकर ऐसा किया जाता है, और इंटेंशनल एफर्ट्स हैं मुसलमानों को बरांगेख्ता करने की, या ये कोई स्लिप ऑफ टंग है। इसके ऊपर हम अनवर इकबाल साहब से और फजल शाह साहबा से बात करेंगे। फिर दूसरी बात यह है कि इस वक्त हेट स्पीच बहुत सामने आ रही है। शिबली फराज वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात जो हैं वो हिज़्ब जो अपोजिशन को, हिज़्ब इख्तिलाफ को इस वक्त वो इसराइल और इंडिया से मिलाकर एक ट्रायंगल बना रहे हैं, और जिस तरह की स्पीचेस सामने आ रही हैं शिबली फराज साहब की और दूसरे जो वज़रा हैं हुकूमत के, तो ये डायरेक्ट किस तरफ अपोजिशन को लेके जाना चाहते हैं? क्या ये चाहते हैं कि अपोजिशन जो है वो उनका पैमाना सब्र से लबरेज हो और वो कोई तोड़ फोड़ पे चले जाएं? इस वक्त कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हुकूमत के नुमाइंदे जो हैं वो अपोजिशन को और उनके साथ खड़ी हुई आवाम को किस तरफ को लेके जाना चाहते हैं। फिर हम एक दो और मौज़ूआत हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। अनवर इकबाल साहब, अपना माइक ऑन कीजिए और थोड़ा सा ये फ्रेंच प्रेसिडेंट ने, फ्रांसीसी सदर ने जो एक बयान दिया है, और उसके बाद से मुसलमान रहनुमाओं की तरफ से, मजहबी जो रहनुमा हैं मुसलमानों के, उनकी तरफ से भी इस ब्लास्फेमस स्टेटमेंट के ऊपर बहुत रिजेंटमेंट आ रही है। ये दानिस्ता जानबूझकर ऐसे ये करते हैं या कोई स्लिप ऑफ टंग है ये? नहीं, स्लिप ऑफ टंग नहीं है। हम्म। असल में ये जो आपको याद होगा कि 90s में या शायद लेट 80s में एक किताब आई थी, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, जी। जिस पे बहुत लेदी हुई थी, और जो मुसन्निफ थे उनके बारे में कहा गया था, अमरीकी मुसन्निफ थे, खालिद दीन हिंटन नाम था उनका। उनके बारे में कहा गया था कि वो जो है गलत कह रहे हैं और कोई ऐसा क्लैश नहीं है, हम्म। और ये सिर्फ जो है ना खामखा की थ्योरी पेश कर दी है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये बात वाज़ा होती जा रही है कि मगरबी तहजीब और जो मुस्लिम तहजीब है उसमें एक तसादुम मौजूद है। जी। तसादुम किस बात का है? वो इस बात का है कि मुसलमानों में भी हम्म। एक फीलिंग ऑफ बिटरनेस है, क्योंकि ज़ाहिर है बेशतर मुस्लिम ममालिक जो है 200 250 साल तक कॉलोनियल पावर के अंडर रहे, जिस बात को ज़ाहिर उन्होंने पसंद नहीं किया, तो उनमें भी एक फीलिंग है कि उनके साथ ज़्यादती हुई और उन पे मगरबी ख़यालात, मगरबी तहज़ीब और सोच मुसल्लत की गई। एक मुसलमानों का ये अप्रोच है। मगरिब का अप्रोच ये है कि ये पसमानदा लोग थे, हमने जाके इनको तालीम दी। हम्म। ये भी एक दुरुस्त है कि मगरबी तहज़ीब के उरूज से पहले ऐसा नहीं था कि इल्म नहीं था, तालीम नहीं थी मुसलमान मुल्कों में, लेकिन जो ये कांसेप्ट है ना आम तालीम का, आम आदमी को तालीम देने का, आम आदमी को हुनर सिखाने का, वो पुराने ज़माने में, क्योंकि वो जो फ्यूडल माशरा था, जिसमें चंद लोग जो होते थे वो जागीरदार और ज़मींदार होते थे, बाकी सारों ने खेतों पे काम करना होता था, या छोटे-मोटे पेशे तरखान के और कुम्हार के वो इस तरह के होते थे, तो उसमें तालीम की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं महसूस की जाती थी। तो मगरिब में चूँकि, यानी इसने नहीं कि नेकी के तहत मगरिब ने किया, मगरिब में इंडस्ट्रियलाइज़ेशन हुई, जहाँ उनको पढ़ा-लिखा और ट्रेन मज़दूर चाहिए था, तो एक हद तक कम से कम हाई स्कूल तक हर किसी को तालीम देने का रिवाज हुआ,
جو کہ آج بھی مغرب میں یہی ہے، امریکہ میں بھی جو کوشش ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ آپ کو ہائی اسکول تک پڑھا دیں، اس کے آگے اچانک ہائی اسکول تک تعلیم فری ہے، اس کے بعد اچانک تعلیم بہت ایکسپینسو ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو مغرب نے یہ کہا کہ ہم نے ان کو تعلیم دی، ہم نے ان کو انڈسٹری سکھائی، ہنر سکھایا، خوشحالی لائی. تو دونوں طرف، اور یہ پھر بھی ہمارا احسان نہیں مانتے. جب وہ تصادم بڑھتا گیا، پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 9/11 ہوا. جو 9/11 ہوا اس کا امپیکٹ دونوں طرف پڑا. مسلم ممالک جو ہیں ایک طرح سے ڈینائل میں چلے گئے کہ یہ تو مسلمانوں نے کیا ہی نہیں ہے اور اس کا کوئی وجود نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. حالانکہ یہ بات غلط ہے. ہم نے اور آپ نے جو ہم فیلڈ میں رپورٹنگ کرتے رہے ہیں، اس زمانے میں آپ کو یاد ہوگا ہم نے خود ایسے لوگ ملتے تھے جو اس طرح کے خیالات رکھتے تھے اور جن کا تعلق تھا القاعدہ جیسی تنظیموں سے. طالبان کے اندر ایسے لوگ تھے اور دوسری تنظیموں میں بھی ایسے لوگ تھے، ٹھیک ہے. تو ایک تو وہ جب وہ 9/11 ہو گیا تو مسلم ممالک میں اس کا امپیکٹ ہوا، سے چلے گئے. اور دوسری طرف مغرب میں یہ ہوا امپیکٹ، ایک پورا گروہ پیدا ہوا جس نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ لوگ ایسے ہی ہیں، ان کو دبا کے رکھنا چاہیے. اور یہاں تک کہ ایسے نقشے چھاپے گئے، اسٹوری چھاپی گئی، اس میں یہ بتایا گیا کہ مغرب کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ جو بڑے بڑے مسلمان ممالک ہیں ان کو پانچ چھوٹے چھوٹے ملکوں میں تقسیم کر دو تاکہ آپس میں ہی لڑتے رہیں، ہماری طرف ان کی توجہ نہ ہے. ہر قسم کی باتیں ادھر بھی، ہر قسم کی باتیں ہماری طرف بھی، ہمارے یہاں بھی جو خامخواہ کی تھیوریز ہوتی ہیں، یہودی سازش، ہندو سازش، عیسائی سازش اور فلاں فلاں اس طرح کی باتیں ہوتی رہی. انفارچونیٹلی دونوں طرف، نہ مسلمانوں کی طرف نہ مغرب میں مفاہمت، ایسے لوگ موجود تھے جو مفاہمت چاہتے تھے، لیکن مفاہمت کی جو خواہش ہے اور مفاہمت کرنے والی قوتیں وہ دونوں طرف مضبوط نہیں ہو سکی. دونوں طرف جو ہے نا تصادم کو ہی فروغ دینے کا سلسلہ چلتا رہا. اور آپ اس کا نتیجہ ہوا کہ آپ دیکھیں مغرب میں دیکھیں وہ لوگ جو الیکشن جیت کے آئے وہ لوگ ہیں جو خاص قسم کے نظریات سے، ان کا بہت سے لوگ جس میں صدر ٹرمپ بھی شامل ہیں، ان کا ایک خاص قسم کے نظریات سے تعلق ہے جو مسلمانوں کو شک و شبہ کی نظر سے صدر میکرون بھی ہیں اور بھی لوگ ہیں سے دیکھتے ہیں. اور اس کے علاوہ اس سے بھی انتہا پسند تنظیمیں موجود ہیں. تو یہ ہوتے ہوتے یہ اب جو کلیش آف سویلائزیشن ہے وہ اس اسٹیج پہ پہنچ گیا ہے جس میں ہم لوگ جو کہ اس بات کو سمجھتے تھے اور اپنا مؤثر کردار ادا نہیں کر پائے، یہ کرنے کو تیار نہیں تھے، اب ہمیں اس کی سزا ملے گی اور سارے معاشرے کو سزا ملے گی. کیونکہ ایک دیکھیں کچھ زمینی حقائق ہیں. حقیقت یہ ہے کہ آپ مسلمان کو غلط سمجھیں، مسلمان کو برا سمجھیں، سب کچھ کریں، لیکن 1 بلین 1.5 بلین 2 بلین کتنے مسلمان ہیں؟ 2 بلین سے زیادہ ہیں. 2 بلین سے زیادہ ہیں. ہاں 2 بلین سے زیادہ مسلمان ہیں. 2.2 یا 2.5 بلین ہے، 2.5 بلین کے قریب ہے، 2.6 بلین ہے شاید تو مسلمان موجود ہیں دنیا میں. آپ یو کی ناٹ وش دیم اوے کہ ہے ہی نہیں جی چلے گئے وہ رہیں گے. اچھا یہ بھی نہیں ہوگا کہ مغرب کے کہنے پہ وہ نعوذ باللہ اپنے مذہب سے یا اپنی مذہبی کتابوں سے یا اپنی مذہبی شخصیات کے خلاف ہو جائیں گے. نہیں ہوں گے، وہ وہیں رہیں گے جہاں تھے. اور یہ تجربہ پہلے بھی ہو چکا ہے، عیسائیوں کے ساتھ بھی ہوا ہے، مسلمانوں کے ساتھ بھی، یہودیوں کے ساتھ جو سب سے چھوٹی کمیونٹی ہے ان کے ساتھ 5-10 سال سے کوششیں ہوئی، لیکن انہوں نے اپنا عقیدہ، اپنا نظریہ نہیں بدلا. لوگ اپنے مذہب نہیں بدلتے، اس پہ قائم رہتے ہیں. تو اسی طرح مسلمانوں کو بھی سمجھنی چاہیے کہ جو دنیا کی سب سے بڑی جو مذہبی کمیونٹی ہے وہ عیسائیوں کی ہے. نمبر 1 ہے وہ، تعداد کے لحاظ سے بھی اور طاقت کے لحاظ سے بھی اور معیشت کے لحاظ سے بھی. تو ہمارے چاہنے سے دنیا سے عیسائی نہ غائب ہو جائیں گے نہ ختم ہو جائیں گے، وہ بھی موجود رہیں گے. اور ہر جہاں ان کی اکثریت رہے گی، جہاں اقلیت رہے گی، پھر وہ موجود رہیں گے. تو اب اگر 2 ایسی قوتیں ہیں جو بڑی تعداد میں موجود ہیں اور رہیں گی، تو اب اس میں عقلی تقاضا کیا ہوتا ہے؟ عقلی تقاضا یہ ہوتا ہے کہ بیچ کا مفاہمت کا راستہ نکل جاتا ہے. مفاہمت کا راستہ کیا ہے؟ اب مغرب والے اور ہم دونوں کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں مغرب والے یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ہاں آزادی اظہار ہے. بھائی آپ کے آزادی اظہار ہے سے ہمیں کوئی ظاہر ہے اس پہ کوئی اعتراض کیا ہوگا؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں بھی آزادی اظہار ہو. لیکن مذہب کے بارے میں جو آپ کا رویہ ہے وہ ایک خاص بیک گراؤنڈ کی پیداوار ہے. آپ کے ہاں وچ ہنٹنگ ہوئی، لاکھوں عورتوں کو جادوگرنیاں کہہ کے جلا دیا جاتا،
या हजारों को जलाया जाता था, यानी एक एक दिन में कई कई 100 जलाई जाती थी, तो लाखों को जला दिया गया। और फिर इतना पावरफुल था एक ज़माने में चर्च आपके यहाँ कि वो अगर पोप लिख के भेज दे फला बादशाह की माजूलियत का हुक्म ना हो तो बादशाह माजूल हो जाता था। हमारे यहाँ कभी भी क्लर्जी इस्लाम में इतनी मजबूत नहीं रही, खासतौर पे सुन्नी इस्लाम में तो बिल्कुल नहीं रही। तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि बादशाह को माजूल कर दिया हो या उसका हुक्मनामा चलता हो। उनका एक मुआशरे में इन्फ्लुएंस ज़रूर रहा है, लेकिन इतना वाज़ेह नहीं रहा है। उसकी वजह से हमारे यहाँ मज़हब के खिलाफ उस तरह की नफ़रत नहीं है। फिर हमारी तारीख ज़रा मुख्तलिफ है। आप जब देखते हैं लिबरल से लिबरल ईसाई जब हज़रत ईसा और उनके किरदार को देखता है तो उसकी भी आंखें नम हो जाती हैं। वो कहता है कि भई बड़ी कुर्बानी दी, फांसी पे चढ़ गए, ठीक है? तो वो बिल्कुल दुरुस्त है। मुसलमान भी उनकी इसी तरह इज़्ज़त करते हैं। अच्छा, लेकिन जो वो हैं क्या से कहते हैं मुसलमान जब अपनी तारीख में नज़र डालते हैं, तो उनको नज़र ये आता है कि जो उनके गैर मज़हबी हुक्मरान थे, मसलन यज़ीद था, मसलन और आपको बहुत सारे मिल जाएँगे मौजूदा ज़माने में, गद्दाफ़ी थे, सद्दाम हुसैन थे, जो थे, ये वो लोग थे जिन्होंने अपने अवाम पे मज़ालिम ढाए। उसके मुकाबले में किसका किरदार आपको नज़र आता है? उसके मुकाबले में किरदार नज़र आता है आपको हज़रत इमाम हुसैन का, हज़रत अली का, इन लोगों का, जो जिन्होंने ख़ासतौर इमाम हुसैन और उनके पूरे ख़ानदान का जिन्होंने अपनी जानें निछावर कर दी, कुर्बान कर दी, लेकिन उसूली मौक़िफ़ से नहीं डटे और कुर्बानी दे के ये जो इस्लाम एक कदम आगे बढ़ा था उस ज़माने से कि मलूकियत को ख़त्म करके शूरा का इंतज़ाम ला के मशवरे से मामला तय करो, उस पे डटे रहे कि ये नहीं होगा कि बाप के बाद बेटा बनेगा, बल्कि ये बात मशवरे से हल होगी, एक उसूली मौक़िफ़ था। तो वहाँ जब आप अपनी तारीख़ में नज़र डालते हैं, तो आपको नाउज़ुबिल्लाह जो इमाम हुसैन या उनके किरदार से चिढ़ नहीं होती, मोहब्बत होती है, अक़ीदत होती है, क्योंकि उनका किरदार ऐसा था। तो मग़रिब इस बात को नहीं समझता कि वहाँ मज़हब के बारे में मुसलमानों का रवैया हमसे मुख़्तलिफ़ होगा। हुँ, अच्छा, म मशरिक़ यानी हम लोग जो हैं, हम इस बात को नहीं समझते कि मग़रिब एक पूरे प्रोसेस से गुज़रा है। यानी इस हद तक हुआ है कि गैलीलियो को मजबूर कर दिया गया कि तुम अपना नज़रिए वापस ले लो, ठीक है? और ज़िंदा जला दिया जाता था लोगों को और ये कोई ऐसे कभी-कभी का वाक़या नहीं होता था, ज़िंदा जलाना एक आम-सी बात। तो वो उनके यहाँ मज़हब से एक चिढ़ मौजूद है। तो वो उनके यहाँ मज़हबी शख्सियत का मज़ाक उड़ाना और कार्टून बनाना हज़रत ईसा का भी बनाते हैं। वो जो है एक आम-सी बात है। तो अब दोनों को ये बात समझनी होगी, मग़रिब को ये समझना होगा कि यार हम जिस तरह रिएक्ट करते हैं मज़हबी कार्टून पे, मुसलमान उस तरह नहीं करेगा और तरीके से रिएक्ट करेगा। और मुसलमानों को ये समझना होगा कि भई हुँ, हम अपनी सरहदों के हद तक तो इस्लामी सोच और नज़रियात और जो कुछ भी हमारी सोच है उसको हम नाफ़िज़ कर सकते हैं। हम दूसरों के इलाकों में जाके, दूसरों की सरहदों में जाके तो हम नहीं कर सकते ना। हुँ, हमें देखें ना हम क्यों जाते हैं? हम फ्रांस जाते हैं या अमेरिका जाते हैं या बरतानिया जाते हैं, तो हम मज़हब की तबलीग के लिए नहीं गए, मज़हब की तरोीज के लिए नहीं गए। हम वहाँ गए हैं रोज़गार की तलाश में, सीधी-सी बात। आप मज़दूर के तौर पे रोज़गार की तलाश में ज़्यादातर लोग छोटे-छोटे मेनियल जॉब्स करते हैं। तो जब आप मज़दूर की तलाश में, आप रोज़गार की तलाश में गए हैं, अंडरडॉग्स हैं वहाँ, तो ये होगा कि आप उसी तरह से रहेंगे। आपको यहाँ आपके नज़रियात पे रियासत की तश्कील नहीं होगी। आपके नज़रियात पे कानून नहीं बनाए जाएँगे क्योंकि आप गैर मुल्की मज़दूर हैं। ये आपको बात समझनी पड़ेगी। जो लोग मैं चूँकि ऐसी बातें कह देता हूँ, तो लोग तल्ख़ समझ के नाराज़ हो जाते हैं। पुराने ज़माने में गुलाम खरीदे जाते थे। पुराना माशी निज़ाम ये था कि एक किसी शख़्स को आप सारी ज़िंदगी के लिए खरीद लेते थे और वही आपके लिए मुफ़ीद होता था। हुँ, आजकल के ज़माने में मुनीर साहब गुलाम खरीदे नहीं जाते, उनको माहाना उजरत पे रखा जाता है। हुँ, हुँ, आपको अगर ये समझना है तो अरब मुल्कों में जाएँ, क्योंकि उनके यहाँ भी बहुत ज़्यादा तालीम नहीं आई है, तो वो आपके मुँह पे कह देते हैं, भई आप गुलाम ही हैं हमारे। तो ये गुलामी का ही सिस्टम है। आप एक जदीद नौ आबादियाती निज़ाम के तहत आप मग़रिब में आए हैं मिनियल जॉब्स करने, तो आपके साथ सलूक भी वही होगा। उसमें रह के आपने अपना रास्ता बनाना है और अपने लिए एक राह करनी है और आपने लाए-अमल बनाना है लेकिन कि मग़रिब अनिल कुमार साहब बड़ी तफ़सील के साथ आपने इसके ऊपर बात की। हम देखें ये तो क्लैश ऑफ सिविलाइज़ेशन जो है
جو آپ نے کہا وہ بہت عرصے سے پریڈکٹ بھی ہو رہا ہے اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن کوئی صفاتی آداب لحاظ بھی تو ہوتا ہے نا کہ آپ ایک انتہائی اہم عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس سے دوسرے مذہب کے جو پیروکار ہیں ان کی عظیم شخصیت کی یا ان کے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تضحیق ہوگی یا اس طرح سے، تو آپ دوسرے کے مذہبی جذبات کو اس طریقے سے تو وہ نہیں کر سکتے، ایکسپلائٹ نہیں کر بالکل سکتے، اس طرح آپ کی کی بات بات نہیں کر بالکل سکتے. تو وہاں پر جیسے ہم کوشش کرتے ہیں، کوشش کیا کرتے ہیں، ہمارے لیے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ ان کی تعلیمات ہمارے تو سر آنکھوں پہ، وہ تو ہمارے یقین کا اور مذہب کا اور اعتقاد کا ایک حصہ ہے، ٹھیک ہے، ان کا نہیں ہے. لیکن اگر ہم اس کو پولیٹیکل ڈپلومیسی کی بات کریں تو ایک بندے کو محتاط رہ کر گفتگو کرنا بنتا ہے اس طریقے سے. اور اگر ریزنٹمنٹ آئے گا، چیزیں آئیں گی تو وہ تو پھر کلیش آف سیولائزیشن کو تو پھر اس کے اوپر پیٹرول چھڑکنے والی بات ہے. منیر صاحب، میں نے تو اس مسئلے کے بیک گراؤنڈ کو سمجھنے کی کوشش کی ہے نا. جی بالکل صحیح. پہلی بات جو ان کا بیان ہے فرانسیسی صدر کا، اس کی تو آپ کسی صورت میں بھی حمایت نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. بالکل صحیح. وہ رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ ان کا بیان سراسر غلط ہے، ان کا رویہ غلط ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ ان کی سمجھ غلط ہے، ان کی سوچ غلط ہے. بالکل صحیح. وہ یہ سمجھ رہے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کہ اس طرح کا دباؤ بڑھانے سے مسلمان اپنے مذہب کے خلاف جائیں گے یا ڈر جائیں گے یا خاموش ہوں گے. ایسا نہیں ہوگا. بالکل بھی نہیں اس ہوگا، سے ظاہر ہے. نفرتیں بہت بڑھیں گی، اس سے نفرتیں بہت بڑھیں گی، اور یہ لڑائی پتہ نہیں کہاں جا کے رکے گی یا نہیں رکے گی. کیا ہوگا؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ ہر ملک پہ پالیسی کریں گے، فرینچ فوجی بھیجیں گے ہر جگہ، اپنے ملک میں موجود سب مسلمانوں کو نکال دیں گے. کیا کریں گے آپ؟ کس اتنے جو ملینز لوگ موجود ہیں مسلمان ویسٹ میں، امریکہ میں، یورپ میں، ان کو نکالنا شروع کریں گے. اس سے جو بدمزگی پیدا ہوگی، اس سے جو نفرتیں بڑھیں گی، ان کو کہاں لے کے جائیں گے؟ یہ اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے. لہٰذا دونوں، یہی میں میں نے یہی بات کہی. میری بات یہ ہے کہ مغرب کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ مسلمان اس طرح کی تنقید برداشت نہیں کر سکتے. مسلمان کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ حکومتوں کی حد تک صدر اگر وہ کہتے ہیں، فرینچ صدر کہتے ہیں، تو ان کا کنڈم کرنا ضروری ہے. لیکن جو یہاں کچھ افراد اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں جن کی کوئی وائڈ اسپریڈ سپورٹ نہیں ہوتی مغربی معاشرے میں، کارٹون بنا دیا، بیانات دے دیے، نعوذ باللہ مذہبی کتابیں جلا دی. تو ہمیں ضرورت نہیں ہے ان کو اتنی اہمیت دینے کی، اتنا بڑا چڑھا کے پیش کریں گے کہ بن جائے. ان لوگوں کی مغربی معاشرے میں بھی کوئی سپورٹ نہیں ہے. جو ایک صاحب یہاں جو ہماری مذہبی کتابیں نظر آتش کیا کرتے تھے، وہ انہوں نے کوئی کتنا 20 سال یا 22 سال محنت کر کے اپنا ایک چرچ بنایا جس کے صرف 20 سال میں 18 فالوورز تھے. ٹھیک ہے، تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. تو ہم ان کو پروجیکشن دے کے بہت بڑا کر دیتے ہیں. تو ہمیں بھی اپنے ہمیں اس طرح کی چھوٹے چھوٹے واقعات جو ہوتا ہے، اگر آپ کو کوئی گالی دے تو کبھی کبھی اسٹینڈ لینا ضروری ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ اگنور کر کے چلے جائیں. وہ اس لیے کہ وہ بات بڑھے گی تو وہی گالی جو آپ کو دی گئی وہ ساری دنیا میں گونجے گی. اب کیا ہوگا؟ مغرب میں زیادہ کارٹون بنیں گے، زیادہ باتیں ہوں گی، اس سے ڈر کے خاموش نہیں ہو جائیں گے. تو کبھی کبھی میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جیسے اگر ہمارے وزیر اعظم نے بیان دیا یا طیب اردگان نے دیا، دوسرے نے دیا، ایون جارڈن نے دیا، شاید کویت نے دیا، اور ممالک بھی دیں گے، تو وہ بالکل درست ہے، وہ کنڈیم کرنا پڑے گا، کنڈیم کرنا چاہیے، اور بالکل درست کیا انہوں نے. لیکن ہمیں بھی پک اینڈ چوز کرنا پڑے گا کہ ہمیں کب اور کیسے ریئیکٹ کرنا اور کیسے ریئیکٹ نہیں کرنا. ایک مثال ہے یہ جو ہے، میں نے پھر وہی کہوں گا، یہ چرچ والا، آپ چرچ والا یقین کریں، اس کو کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن ہمارے ہنگامے کی صورت میں اس کو کئی $ملین کی امداد مل گئی لوگوں سے. اب وہ ایک پردھان بن کے بیٹھا ہوا ہے. ایک ایسا آدمی جس کے بچے یہ کہتے تھے کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا تھا کہ آج تو روٹی آ گئی، اگلے وقت کی آئے گی یا نہیں آئے گی. ہم نے اکثر امریکہ میں رہتے ہوئے راتیں ہم نے بھوکے گزاری ہیں. وہ آدمی وہ ہماری کتابیں نظر آتش کر کے ہمارے ریئیکشن کی وجہ سے وہ ملینئر بن گئے. تو ہمیں سوچنا بھی پڑے گا کہ ہمارے ریئیکشن کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے.
बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया। एक और रिएक्शन जो है, ये तो पॉलिटिकल डिप्लोमेसी की हम बात कर रहे थे कि उनको मोहतात रहना चाहिए और इस तरह से बिल्कुल जिस तरह की गुफ्तगू उन्होंने की है उस तरह की नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर भी इसी तरह की गुफ्तगू हो रही है और कोई हेट स्पीच का लगता है कोई मुकाबला हो रहा है पूरी दुनिया के साथ पाकिस्तान का। और पाकिस्तान के अपने अभी शिबली फराज साहब का अगर आप बयान देखें, अनवर इकबाल साहब, तो उन्होंने हिजब इख्तिलाफ को इसराइल और इंडिया के साथ मिला के एक ट्रायंगल बना दिए। अब मुझे ये बताइए कि जब इस तरह की गुफ्तगू हो रही होगी और इस तरह से आप एक दूसरे को नफी करेंगे, अटैच करेंगे एक दूसरे के साथ, तो उसका रिएक्शन क्या आएगा? मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये ठीक है, हिजब इख्तिलाफ को आपको कोसना चाहिए। उन्होंने पीडीएम ने एक और बड़ा सक्सेसफुल जलसा कोयटा में कर दिया और ये आपका शिबली फराज साहब और दूसरे वज़रा जो तनकीद कर रहे हैं, उनका ये बनता है कि वो उनको स्नब करें और कोशिश करें डिवैल्यू करने की और उनके अच्छे खासे जलसे को थ्रेट्स के बावजूद जो इतनी अलर्ट्स थी, नेक्टा के अलर्ट के बावजूद जो है बलूचिस्तान गवर्नमेंट को तो हमें बहरहाल अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने उस जलसे को होने दिया, सिक्योरिटी की 3-4 तहें बनाई और कोई ऐसा कोई नाखुशगवार वाक़या जो है वो वहाँ पर जलसे के अंदर नहीं हुआ। तो आप इन दोनों चीज़ों को कैसे देख रहे हैं अनवर इकबाल साहब? एक तो जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट के इक़दामात हैं और जो पीटीआई की गवर्नमेंट के फेडरल गवर्नमेंट की जो बयानबाज़ी है, ये दोनों कोई सूरत-ए-हाल को आप कैसे एनालाइज़ करते हैं? मुनीर साहब, ये कोई नई बात नहीं और हमेशा से आप और मैं और हम जैसे लोग हैं, हमारा मौक़िफ़ ये रहा है कि गद्दारी के सर्टिफ़िकेट देना बंद करें। सही बात लोगों है। को भारतीय एजेंट, इसराइली एजेंट कहना बंद करें। लोगों के 2-3 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि आपके यहाँ पार्लिमानी बरतानी पार्लिमानी सिस्टम है, जिसमें आपने कानूनन ये जायज़ करार दिया है कि कानून के अंदर रह के अपोज़िशन हुकूमत को गिराने की कोशिश कर सकती है। एक। दूसरे, हर सियासी गिरोह के, हर समाजी गिरोह के अपने में मफादात हैं। ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई कोई पाकिस्तान और पाकिस्तान की भलाई के लिए नहीं हो रही, दोनों तरफ से। हुकूमत अपने आप को बचा रही है, अपोज़िशन को बचाना चाहिए। पाकिस्तान को परवाह नहीं, ना हुकूमत को परवाह है, ना हुँ, अपोज़िशन को परवाह। ठीक है? तो ये मफादात की लड़ाई है। अब मफादात की लड़ाई को मफादात तक पहुँचने, गद्दारी के सर्टिफ़िकेट ना बाँटें, इसराइली एजेंट कहना बंद करें, हिंदुस्तानी एजेंट कहना बंद करें। यार, हुँ, वो जो है इससे होता ये है कि खामख़ा नफ़रतें बढ़ती हैं, ताज्जुब बढ़ता है और एक मामूली सी लड़ाई कहीं से कहीं पहुँच जाती है, जिससे हमने तजुर्बा किया मशरक़ी पाकिस्तान में भी। और मशरक़ी पाकिस्तान वो आपको तो अब नहीं याद होगा, मशरक़ी पाकिस्तान वो सूबा था जिसने 1965 में सबसे पहले क्रश इंडिया का नारा दिया था। ठीक हुँ, है? मशरक़ी पाकिस्तान वो सूबा था जिसमें अगर फ़ौजी ऑपरेशन ना होता, वहाँ अगर रेफ़रेंडम कराते कि पाकिस्तान में रहना चाहते या जाना चाहते, तो अक्सरियत पाकिस्तान में रहने पे वोट देती। उन्होंने कभी नहीं सोचा था पाकिस्तान से ज़्यादा होंगे। आपने हालात ऐसे क्रिएट कर दिए कि ज़्यादा हो गए। तो इस तरह की चीज़ें ना करें, इससे मुल्क को, रियासत को नुकसान पहुँचता है। भाई, क्या है लड़ाई, क्या है? लड़ाई ये है ना कि इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने एक अकाउंटेबिलिटी का सिलसिला शुरू किया है। ठीक है? वो समझते हैं कि ये सारे करप्ट हैं। ठीक है? उसका एक प्रोसेस है, तरीका है कि आप केसेस बनाएँ, अदालत में ले जाएँ और बस प्रोसिक्यूशन ना करें उसकी जिस तरह हो रही है, बल्कि ले जाएँ और वहाँ साबित करें, साबित हो हुँ, सज़ा हो जाए। और अपोज़िशन को भी चाहिए कि उसको केस की हद तक ही ले, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तो इमरान साहब चाहे दुरुस्त हों, चाहे गलत हों, वो केसेस बना रहे हैं और अपोज़िशन के जो लोग हैं अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। दूसरा मसला ये है कि अपोज़िशन को ये फीलिंग है, जिस तरह इमरान खान साहब को फीलिंग थी 2013 के इलेक्शन के बारे में, कि वो जीत गए थे और हुँ, उनको हरा दिया गया। अब अपोज़िशन को ये फीलिंग है कि मियाँ नवाज़ शरीफ जीत गए थे और उनको ज़बरदस्ती हरा के हुकूमत इनके हवाले कर दी गई। तो वो चाहते हैं कि इनको टॉपल किया जाए। अब हुँ, इस सारे मसले का एक हल है जिसकी तरफ कोई नहीं जाना चाहता, ना हुकूमत और ना अपोज़िशन। इसका ऐसा क्यों होता है पाकिस्तान में? ऐसा इसलिए होता है कि वहाँ इस बात की गुंजाइश मौजूद है कि जो पावर में आ जाए ना, वो हमेशा बैठा रहे। तो हुँ, पावर में आने वाले हमेशा बैठे रहने की कोशिश में लगे रहते हैं। नवाज़ शरीफ साहब को बहुत जल्दी-जल्दी हटाया गया, लेकिन फिर भी देखें, उनको 35 साल हो गए और 35 साल में बार-बार वो 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बने,
चीफ मिनिस्टर रहे, उनके भाई चीफ मिनिस्टर रहे, उनकी फैमिली हेल्प ऑफ पावर में रही है, ये खत्म होना चाहिए दोनों तरफ से। आप सीधे सीधे ये जो नफरतें उसी वक्त खत्म होंगी जब लोगों को पता हो कि आदमी 5 साल के लिए 4 साल के लिए आया, उसके बाद नहीं होगा। तो 2 बातें जो करनी पड़ेंगी आपको, जो अमेरिका से सीखनी पड़ेंगी, उसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि आप एक मुद्दत कम कर दें, 5 के बजाय 4 साल कर दें, और 2 टर्म कर दें, 8 साल, 4-4 साल के 2 यानी 8 साल के। और उसके बाद मैंने आपको पहले भी आपके प्रोग्राम में कहा था कि मैंने एक अमेरिकी यहाँ प्रोफेसर से मेरी इस पे गुफ्तगू हो रही थी। मैंने कहा ये क्या बात है कि ओबामा अभी तक पॉपुलर है तो इसको क्यों नहीं इलेक्शन लड़ना चाहिए? कहने लगा यार बात ये नहीं है कि पॉपुलर है या नहीं है। इफ यू फेल टू डू समथिंग फॉर यू, इफ तुमने नहीं, उसका अल्फाज है कि 8 years are not enough for you to do something for your country, you will never do it. सही, 8 years are long enough. आपको चांस मिल गया, आपने कोशिश की, जो करना था कर लिया, अब कर जाए, अब दूसरे को मौका दें। बिल्कुल सही। तो ये हमें करना इ पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि अनवर इकबाल साहब, जो इस वक़्त सूरत-ए-हाल चल रही है, जो हेट स्पीच सिर्फ़ रिलिजियस तो नहीं है, पॉलिटिकल जो हेट स्पीच चल रही है, इसका मतलब ये है कि दोनों तरफ के हामी जो है वो किसी दिन टकराएँगे। क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट जो है वो कहीं नज़दीक आता जा रहा है। तो उसमें क्या होगा? उसका एंड रिज़ल्ट तो फिर जो क्या होगा? एक सोशल डिटेरियोरेशन के साथ जो इकोनॉमी है। उसमें नहीं, नहीं, उसके अलावा क्या होगा? जो सबको पता है, पाकिस्तान में बार-बार ये तजुर्बा भी हो चुका है। हाँ, वो वो फिर वो वही जो हो तीसरी कुव्वत की बात करते हैं। हंगामे होंगे, बात क्या करने की बात है, जब हंगामे होंगे, लोग एक-दूसरे को सड़कों पे मार रहे होंगे, तो फिर क्या होगा? अवाम ये कहेगी, अवाम की तरफ से मुतालबा है ना, मैं बता रहा हूँ, हमेशा ये होता है। हुँ, आप ज़हन में रखिए, जब माशाअल्लाह आता है, सूरत-ए-हाल ऐसी पैदा हो जाती है जिसमें अवाम सड़कों पे मिठाई तक़सीम करती है। हुँ, आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा हुआ है। बिल्कुल तो सही। ये होगा कि तसादुम होगा, आपस में लड़ाइयाँ होंगी, और उसके बाद फ़ौज आ जाएगी और सड़कों पे मिठाइयाँ तक़सीम होगी, और फिर 10-12 साल के लिए फिर फ़ौज बिल्कुल बैठी सही, रहेगी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। फ़ौज़े शाह साहबा, आपने अनवर इकबाल साहब की गुफ्तगू सुनी। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो इस वक़्त हेट स्पीच पे तो हमने काफ़ी तफ़सील से बात कर ली। क्या कोई ये जो पॉलिटिकल हेट स्पीच है और उसका जो रिएक्शन आगे बिल्ड अप हो रहा है, तो इससे बचने का कोई आसान फ़ॉर्मूला, कोई आसान तरीका नज़र आता है? बहुत शुक्रिया मुनीर। मेरा ख्याल है सबसे आसान तरीका ये है कि सियासत की, डेमोक्रेसी की हकीकी रूप को जाना जाए। हुँ, आप उसको जाने तो सही कि सिस्टम आपने जो मुतारिफ कराया हुआ है, जिस बुनियाद पे आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, वो क्या कहता है? आपके कॉन्स्टिट्यूशन के तकाजे क्या हैं, जमहूरियत के तकाजे क्या हैं? और इसके साथ साथ अगर हम ये देखें तो मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ी बात ये है कि एक दूसरे को बर्दाश्त करना, हुँ, सियासी इख्तलाफ को सियासी इख्तलाफ तक रखना, ज़ात तक ना आना। हुँ, हम लोग तो जितनी भी पॉलिटिक्स हो रही है, अब उसको आप जमहूरियत का नाम नहीं देंगे। मसलन अभी आप अगर फ़र्ज़ किया कोई भी प्राइम मिनिस्टर ये कहता है कि मैं इनको नहीं छोड़ूँगा, हुँ, मैं जो है मैं अब नया रूप के साथ आऊँगा। ये जो बात कही जाती है, तो ये तो आप बात वाज़े तौर पे कह रहे हैं कि बादशाहत है, आप नहीं छोड़ेंगे, आपका मतलब आपका क्या ताल्लुक? देखिए, इदारे यहाँ मौजूद है ना, अगर आपने एहतसाब भी करना है, आपने कानून का नफाज करना है, कानून के इदारे भी मौजूद हैं। अभी तमाम इदारे यहाँ मौजूद हैं। एक ज़ाहिर है कि ज़िंदा सलामत मुल्क है, जिसमें हर किस्म की जो जमहूरी तकाज़े हैं, वो मौजूद हैं। लेकिन एक शख्स जब अपने आप को ताकत का सरचश्मा समझ लेता है, किसी कानून को नहीं मानता, किसी जो भी है इदारे को नहीं मानता, तो मेरा ख्याल है कि उस वक़्त ये इस इंतहा पे तसादुम पहुँच जाता है कि वो ज़ात पे आ जाता है। अभी इस जो सूरत-ए-हाल है, देखिए, अगर कोई किसी ने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया है, अगर किसी ने कोई भी नेगेटिव मीन्स इस्तेमाल किए हैं अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए, या अगर किसी भी शख्स ने कोई करप्शन की है, कुछ भी किया है, कानून के मुताबिक उसको सज़ा होगी। जब आप प्राइम मिनिस्टर या हुकूमत उसमें इन्वॉल्व हो जाती है, तो वो फिर उसमें वो साफ फेस के साथ आ जाते हैं। हुँ, फिर हर शख्स समझने लग जाता है कि वो करप्ट नहीं है, बल्कि वो एक इंतकामी विक्टिमाइज़्ड है। कार्रवाई का शिकार हो रहे, हुँ, हुँ, विक्टिमाइज्ड हैं। तो ये हमारे यहाँ मुल्क में हो रहा है, उसकी बुनियादी वजह जो मुझे दिखाई देती है
کہ وہ ادارہ جس کو ہم پی ایم سیکریٹریٹ کہتے ہیں اس کے اپنے تقاضے ہیں، لیکن پی ایم سیکریٹریٹ جو ہے اپنے حدود میں نہیں رہتا. اسی طرح دیگر اداروں کے بارے میں بھی ہے کہ وہ اپنی حدود سے تجاوز کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ اس وقت ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے جس کو ہم کیاس کا نام دیتے ہیں. باقی جہاں تک بات کی جاتی ہے، میرا خیال ہے پہلے ایک ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ 2 ٹرمز ہوں گی، اور آپ کو یاد ہے کہ میاں نواز شریف کے لیے ایک خاص طور پہ اجازت دی گئی تھی اور وہ 3rd ٹرم پہ جو ہے وہ آ گئے. تو اگر اس طرح کے جو فیصلے کیے جاتے ہیں تو میرا خیال ہے ان پہ قائم رہنا. اور دوسرا یہ جو میں 3rd آپشن کی جو آپ بات کرتے ہیں، میں 3rd آپشن پہ زیادہ یقین نہیں کرتی. دیکھیے 2 پارٹی سسٹم دنیا میں قائم ہے، بہت سے ملکوں میں ہے. ابھی آپ امریکہ ہی کی بات کر رہے ہیں، 2 پارٹی سسٹم ہے، ڈیموکریٹس ہیں، کیا ریپبلکنز ہیں. ریپبلکنز اسی اینڈ طرح ہم ڈیموکریٹس برطانیہ ہیں. میں دیکھتے ہیں. جی بالکل. اس طرح مطلب تو 2 پارٹی سسٹم جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ کوئی ہم کسی طرح اس کو نیگیٹو نہیں لے سکتے. ہمارے یہاں وہ الگ بات ہے، انور اقبال صاحب کی بہت سی باتوں پہ میں اس حوالے سے اتفاق کرتی ہوں کہ ہمارے یہاں جو کچھ خاندانی سیاست چلتی ہے. اب میں نے جب جائزہ لیا مثلا یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے بعد، اب جب بہت سے لوگوں کے ظاہر نام، لیکن یہاں عوام میں جو ایک عجیب تاثر ہے، ان کا کیا تاثر ہے کہ محترمہ کا بیٹے کو دیکھنا ہے. ظاہر ہے پارٹی میں اور بہت سے لیڈرز بھی ہیں، اکابرین ہیں جنہوں نے ڈیلیور بھی کیا ہوا ہے. ابھی جیسے پیپلز پارٹی میں ہم نے دیکھا کہ 2 پرائم منسٹر رہے ہیں، راجہ پرویز اشرف رہا ہے، اس سے گیلانی پہلے صاحب ہیں، یوسف یوسف رضا رضا گیلانی گیلانی. رہا ہے. یوسف رضا گیلانی، یہ راجہ اشرف، دونوں نے ایز اے پرائم منسٹر ڈیلیور کیا. پھر اس میں نون میں بھی ہم نے دیکھا شاید خاقان عباسی آئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہوتا ہے 2 پارٹی سسٹم رکھتے ہوئے، آپ ظاہر ہے کہ آپ کا پرائم منسٹر کوئی بھی ہو سکتا ہے. بھارت میں ہم نے دیکھا منموہن بالکل سنگھ صحیح. بھی آئے ہیں. آپ مجھے یہ پھر بتائیے کہ اسی طرح وہ تو ظاہر ہے کہ 1-2 ٹاپکس بھی ہیں، ہم نے اس پہ بھی جانا ہے. فضل شاہد صاحب، کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ جس طرح کی گفتگو اس وقت حزب اقتدار کر رہی ہے، کوئی پولیٹیکل ڈائلاگ کا آپشن بچتا ہے؟ دیکھیے میں آج ہی دیکھ رہی تھی، ایک تو میرا خیال ہے کہ بڑی غیر سنجیدہ اس وقت حکومت ہمیں دکھائی دے رہی ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر وزیر جو ہے اپنی وزارت کو چھوڑ کے اور صرف وہ تنقید کرنے نکل جائے. اور پھر دیکھیں ہر ایک کا لیول بھی ہوتا ہے. مثلا اب آپ اس وقت وہ کیا مراد سعید ہے، آپ اس کو بکف کرتے ہیں. پھر فیاض چوہان ہے جو بالکل بے سروپا باتیں کر رہے ہیں. وہ کسی جگہ بھی آپ کو حکومت کو ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں جب ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، انور اقبال صاحب اس چیز کا ضرور کہیں گے کہ ڈیموکریسی میں حکومت پہ ذمہ داری زیادہ آ جاتی ہے. اپوزیشن نے احتجاج بھی کرنا ہوتا ہے، اپوزیشن نے ظاہر ہے اپنے آپ کو بھی اس نے سیاسی طور پہ زندہ رکھنا ہوتا ہے، وہ اس کو احتجاج وہ کرتے ہیں. لیکن حکومت میں ذمہ داری ہوتی ہے. حکومت کو اپنی ذمہ داری سمجھنا ہوگی، کیونکہ ڈیلیور کس نے کرنا ہے؟ حکومت نے. کانسٹیٹیوشن اگر امینڈمنٹس پہ آنا ہے یا کچھ بھی وہ حکومت نے. حکومت اپنا وہ کردار نہیں کر رہی. ہمیں افسوس ہوتا ہے، کوئی ہم زیادہ خوش نہیں ہوتے جب یہ بات کی جاتی ہے کہ حکومت یہ ختم کی جائے یا کچھ ہے. ہمارے جیسے جو لوگ ہیں ہم سوچتے ہیں کہ ایک پروسیس چلنا چاہیے اور حکومتیں اپنی مدت پوری کرتے ہوئے، جس طرح 2 دفعہ پہلے ایک ٹرانسفر پار ہوا ہے، ایک بڑی اچھی بات تھی. 2013 میں ہوا، 2018 میں ہوا. بے شک اس میں ہارٹ برن سے بہت کچھ تھا، لیکن ٹرانسفر پار ہوا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم لوگ تو اس پہ بلیو کرتے ہیں کہ اگر اس ملک میں سیاست کو مضبوط کرنا ہے، سیاسی جماعتوں کو مضبوط کرنا ہے، پولیٹیکل اویئرنیس دینی ہے، تو اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی مدت پوری کرنا بالکل صحیح، پڑے گی. بالکل صحیح. لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ فضل شاہ ڈیلیور صاحب، نہ ہونے کی وجہ سے ہاں، سوچنا پڑ رہا ہے. جی کہیں سے کوئی پولیٹیکل وزڈم، کوئی ایسی کوئی ویکسین، کوئی ایسا کوئی انجیکشن موجود ہے، یا کوئی ایسا کوئی انوینٹ کر دیا جائے کہ ہمارے سیاستدانوں کو ایک ایک پولیٹیکل وزڈم کا انجیکشن لگا دیا جائے، تاکہ کہیں ٹالرنس، کہیں کوئی وزڈم. یہ بے سروپا باتیں جو اس وقت ہو رہی ہیں اور کافی عرصے سے ہو رہی ہیں، بڑی مشکل سے ہماری پالیٹکس کے اندر ایک ٹھہراؤ آیا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد.
اور وہ جو کانفلکٹ کی اور برس سروپا باتوں کی جو ایک لہر تھی اس میں اس کی شدت میں کافی کمی آئی تھی. تو اب کیا کوئی اور چارٹر آف ڈیموکریسی کرنا پڑے گا پولیٹیکل وزڈم کے لیے انور اقبال صاحب؟ منیر صاحب چارٹر ڈیموکریسی نے ہی تو ان کو اکسایا کہ تیسری قوت کو لے کے آئیں. یہ کہاں سیاستدان طاقت بن رہے ہیں؟ صحیح. سیاستدان تو ہمیشہ سے یہ ہے کہ وہ ایبڈو کے انڈر رہیں, وہ تو ان پہ پابندی لگے, وہ تو نیچے رہیں. تو سب سے زیادہ تکلیف کیا تھی کہ چارٹر ڈیموکریسی کر دیا, دونوں بڑی جماعتیں تھیں, تو پھر مجبوری تھی کہ کوئی نہ کوئی فوری طور پہ پکڑا جائے جس کو کس طرح کیا جائے. اور انہیں ایسی لانڈری ایسے نکالا ہے کہ میں حیران ہوں کہ آپ نے فوری طور پہ مشرف خود دعویٰ کرتا ہے کہ جی وہ 10 سیٹیں بھی نہیں لیتا تھا, وہ 1 سیٹ لے سکتا تھا, 90 مانگ رہا تھا, فلان مانگ رہا تھا. یہ کیا تماشے بنا رہے ہیں؟ بہرحال انور اقبال صاحب کی طرف چلتے ہیں, ان سے بھی جو ہے امریکہ سے ہی کوئی ملے تو ملے, یہاں ویکسین نہیں ملے گی. انور اقبال صاحب کو امریکہ سے کوئی ویکسین ایسی آ سکتی ہے؟ میر صاحب ایک ایسا ٹیکا ہوتا ہے جو گھوڑوں کو لگایا جاتا ہے مضبوط کرنے کے لیے. اچھا گھوڑے مضبوط ہو جاتے ہیں لیکن اس میں ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ مضبوط ہونے کے ساتھ ساتھ نامرد ہو جاتے ہیں, ریپروڈیوس نہیں کر سکتے. تو ٹیکے سے یہ کام نہیں چلے گا کیونکہ پھر وہ اس کا سر ایک صورتحال یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی کوئی صورتحال ہے نا تو میں تو کہتا ہوں کہ پاپولیشن کنٹرول کرنے کے لیے پاکستان میں پھر وہی طریقہ ٹھیک ہے, کیونکہ ریسورسز ہمارے بالکل ختم ہو گئے ہیں. لیکن اب گھوڑوں کو الیکٹیبلز کا نام دیا جاتا ہے. انور اقبال صاحب گھوڑوں کو الیکٹیبلز کا نام دیا جاتا ہے ہمارے یہاں, لیکن وہ ریپروڈیوس نہیں کر سکتے نا. مسئلہ ہوتا ہے وہیں پہ بات رک جاتی ہے, پھر بار بار ٹیکے لگا. یہی ہو رہا ہے نا انور اقبال صاحب, وہی ہو رہا ہے. ڈیموکریسی بھی نہیں ڈیلیور کر پا رہی نا, اصل میں بات یہ ہے نہیں کر رہے نا, وہ نہیں ڈیلیور کر رہے. اصل میں جو بات ہے, ہمیں ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جس طرح بات کرتے ہیں فوزیہ صاحب امریکہ یا برطانیہ کی 2 پارٹی سسٹم کی, یہ ساری چیزیں معاشرے سے ایوالو ہوئی ہیں, اوپر سے نہیں نافذ کی گئی. نہ آپ 2 پارٹی سسٹم نافذ کر سکتے, نہ 3 پارٹی سسٹم. یعنی امریکہ یا برطانیہ میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ صرف 2 ہی پارٹیاں ہوں گی, کوئی قانونی پابندی نہیں ہے. اور بہت ساری پارٹیاں, امریکہ میں بہت پارٹیاں موجود ہیں اور ہر سال الیکشن لڑ. اس دفعہ بھی 2 کینڈیڈیٹ اور لڑ رہے ہیں, یا 3, لیکن ان کو کوئی ووٹ نہیں دیتا. ایک گرین پارٹی لڑتی ہے ہمیشہ, ایک جو ایکسٹرا رائٹ والے ہیں وہ لڑتے ہیں. ایک کینڈیڈیٹ ہوتا ہے جو کئی ریاستوں کی علیحدگی کے لیے لڑتا ہے کہ ہم امریکہ سے علیحدہ ہیں, اور وہ لڑتا ہے اور اس کو 200-400 ووٹ ملتے ہیں, بیٹھ جاتا ہے. لیکن وہ لڑتا ہے اور اس کا باضابطہ اسی طرح بیلٹ پیپر پہ نام ہے. تو اور انٹرویو کبھی کبھی دیکھے بڑا مزے دار ہوتا ہے, کہتے ہیں بڑی سیدھی سی بات ہے, کچھ ہو یا نہ ہو سارے امریکہ میں میری تصویر تو چھپ جاتی ہے, تو 500 ہی ووٹ ملے. تو وہ ہوتے ہیں لوگ, ان کو ووٹ نہیں ڈالتے. تو آپ کو بھی, آپ کے یہاں بھی آپ یہ 2 پارٹی سسٹم کا قانون نہیں بنا سکتے کہ 2 ہی رہیں گی, تیسری نہیں رہیں گی. ہاں وہ تو آپ کو اجازت دینی پڑے گی. رہی بات کہ 3 آپشن ہوں کہ 2 ہوں, نہیں سر, ہم تو بات کر رہے ہیں, ہم تو انور اقبال صاحب پولیٹیکل وزڈم کی بات کر رہے ہیں کہ 72 سال کے بعد بھی پولیٹیکل وزڈم نہیں آ پاتی. مسئلہ خراب ہوتا ہے منیر صاحب ٹیکے لگانے سے. اگر آپ معاشرے کو ایوالو ہونے دیں, ہوتا کیا, دیکھیے بہت ساری بنیادی چیزیں ہم جان بوجھ کے بھی سمجھنے سے انکار کر رہے ہیں. اس کو اس طرح دیکھیے, کیا دنیا میں کوئی ایسا ملک ہے جہاں ایک ادارہ مضبوط ہو, چاہے وہ فوج کا ہو, چاہے سویلین ہو, چاہے وہ پولیس کا ہو, چاہے ایگریکلچر کا ہو, چاہے کسی چیز کا ہو, ایک ادارہ مضبوط ہو اور اس ملک کو ترقی یافتہ ملک سمجھا جاتا نہیں. یعنی معاشی طور پہ عرب ممالک بہت اسٹرانگ ہے, ان کی معیشت اسٹرانگ ہے, تیل نکل آیا, ٹھیک ہے, تیل گیس, لیکن کیا وہ مضبوط ملک ہے؟ نہیں ہے, کیونکہ یہاں باقی ادارے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اچھا جو دوسرے ممالک ہیں وہاں اگر کہیں پولیس اور فوج مضبوط ہے, جیسے لیٹن امریکہ میں بہت سارے ہیں, تو وہ سیاسی جو ہے کساد بازاری, اس کی وجہ سے وہاں سسٹم مضبوط نہیں ہے. سسٹم وہی مضبوط ہوتا ہے جہاں سارے ادارے مضبوط ہوں, اور وہ کام ایک ایوالو کرنا پڑتا ہے آہستہ سے. مثلاً تعلیم کا نظام ہے ہمارے یہاں, بہت بڑا مسئلہ ہے منیر صاحب کہ بڑی تعداد میں ایم اے بی اے کرتے رہتے ہیں لوگ, ان کی نوکریاں نہیں ہوتی, نوکریاں ہو ہی نہیں سکتی. اگر امریکہ میں بھی یہ عمل شروع ہو جائے نا, تو امریکہ میں بھی ایک ایجوکیٹڈ ان امپلائڈ کی ایک فوج تیار ہو جائے گی. اور کہا جاتا ہے کہ سب سے خطرناک ایجوکیٹڈ ان امپلائڈ ہوتے ہیں کہ پھر وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں, ہنگامے ہوتے ہیں, افراتفری پھیلتی ہے.
امریکہ میں انہوں نے سسٹم کیا رکھا ہے, 12ویں جماعت تک تعلیم کمپلسری ہے اور فری ہے, اور ایسے اسکول نہیں ہوتے, پوری فیسلٹیز کے ساتھ ہوتے ہیں. ہر اسٹوڈنٹ کو ایک کمپیوٹر ملتا ہے, مکمل علاج ہوتا ہے, 2 وقت کا کھانا ملتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. لیکن جیسے ہائی اسکول کرتا ہے وہ شٹ کر دیتے ہیں ڈور. کیوں شٹ کرتے ہیں؟ کس طرح شٹ کرتے, اس طرح شٹ نہیں کرتے کہ ان کو کہنا ہے بھاگ جاؤ. انہوں نے پابندی سے لگا دی کہ بہت مہنگا کر دی, بہت مہنگی کر دی اعلیٰ تعلیم. اب اس میں قرضے ملتے ہیں اور اسکالرشپ ملتی ہے. ان دونوں کے لیے آپ کو کوالیفائی کرنے کے لیے آپ کے مارکس بہت ہائی ہونے چاہیے, تب تو آپ کو قرضے اور اسکالرشپ مل جاتی, ورنہ نہیں ملتا. اب نہیں ملتا تو کیا کہتے ہیں, وہ نہیں کہتے کہ اب آپ جائیں. انہوں نے ہر جگہ, ہر محلے میں کمیونٹی کالج ہے جس کو ہمارے پولیٹیکنک کہتے تھے, ان میں جفت سازی سے لے کے وہ پلمبنگ تک ہر چیز 2 سال کی ایسوسیٹ ڈگری ہوتی ہے, یعنی BSc کے برابر ہماری. اور اس میں یہ ہوتا ہے, لیکن اس میں ہمارے لوگ نہیں جاتے. کیوں نہیں جاتے؟ کہ آپ کے یہاں کوئی ایسی پابندی نہیں ہے ویجز کی کہ کتنا ویج کون کس کو دے گا. حکومت نے یہاں کیا کہ آپ نے دیکھا میں اپنے گھر میں, ہر کوئی اپنے گھر میں, یہاں 90% لوگ اپنے گھر میں گھریلو ملازم نہیں رکھ سکتے, اس لیے کہ گھریلو ملازم کو بھی انہوں نے کوالیفائڈ پروفیشنل قرار دے دیا ہوا ہے. تو اگر آپ ایک گھریلو ملازم کو صفائی کے لیے رکھیں گے تو اس کو $3,000-4,000 دینے پڑیں گے مہینے کے, جو آپ نہیں دے سکتے, کہ نہیں رکھتے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ہر شعبے میں تنخواہ اتنی, وہ کہتے ہیں میں نے پیسے پلمبر کے بات میں اتنے پیسے, پتا ہے پلمبر کو کتنے ملتے ہیں یہاں پائپ ٹھیک کرنے والے کو؟ $100 گھنٹہ. او میں نے کہا یار یہ کیا ہے؟ کہنے کہ بھائی اس کو بھی ایک مکان چاہیے, اس کو بھی کار چاہیے, اس کے بچوں کو بھی تعلیم چاہیے. یہ 3 چیزیں انشور کرنے کے لیے گورنمنٹ نے یہ کیا ہے کہ منیمم ویجز کا سلسلہ شروع کرتا ہے, اور پھر ہر ویج ہر پروفیشن کے مطابق لائسنس اور کوالیفیکیشن ہر چیز کا ایگزام ہوتا ہے, ہر چیز کی لائسنسنگ لینی پڑتی ہے, اور جیسے جیسے لائسنس لیتے رہتے ہیں آپ کو پروٹیکشن بڑھتی جاتی ہے. لہٰذا کوئی بھی آدمی یہ شرمندگی محسوس نہیں کرتا کہ میں فلاں چیز سیکھ لوں, سیکھ لو پیسے مل جائیں گے, نہیں گزر جائے گی. تو اسی طرح جمہوریت میں بھی آپ کو ہمارے یہاں سارا کیا ہوتا ہے, سارا کچھ پریشر آتا ہے اور ایک نالے کی طرح وہ آگے جا کے چوک ہو جاتا ہے, اور پیچھے سے پریشر بن رہا ہوتا ہے اور گند بڑھتا ہے, اور پھر ہنگامے ہوتے ہیں. اس لیے کہ آگے نکاس نہیں ہے, یعنی وہ سسٹم ہی نہیں ہے کہ پارٹی میں آتے ہیں آپ. میں دیکھتا ہوں یار میرے بچوں کو لے جاتے ہیں آگے, ڈیموکریٹس یہاں سے ریپبلکنز آ کے لے جاتے ہیں, ان سے کام کرواتے ہیں. اور میرا بچہ چلا گیا, ایک وہ پیمفلٹ بانٹ رہا تھا تو ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی تھی, اس نے جا کے پیمفلٹ دیا, تو اس نے کہا یہ کس کے ہاتھ سے ڈیموکریٹ ہے؟ تو کہتی ہے بڑے اس سے ریپبلکن. تو اس نے وہ بھی, میرا بچہ بڑا شرارتی ہے, تو اس نے وہ پیمفلٹ, اس کا کتا بیٹھا ہوا تھا, کتے کے سامنے پیمفلٹ رکھ دیا, کہنے لگا well I'm leaving it for him, maybe he is a Democrat. تو بڑھیا بھی تو بات ساری ہے کہ اس کو پتا ہے, اگر لگا رہا نا تو وہ بہت آرام سے ایک دن اگر 10-15 سال لگا دی. ہمارے محلے کا فلسطینی ہے, اس نے اسی طرح شروع کیا تھا. اب وہ یہاں کی صوبائی اسمبلی کا, اور یہاں جو صوبائی اسمبلی ہوتی ہے, جو اسٹیٹ آپ کو پتا ہے بہت انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے, گورنر کا صدر بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو صوبائی اسمبلی کے ممبر کے پاس بہت اختیارات ہوتے ہیں, بڑا فنڈ ہوتا ہے. اب وہ صوبائی اسمبلی کا ممبر ہے, ایک پاکستانی خاتون ہے عائشہ, وہ صوبائی اسمبلی کی ممبر ہے میری لینڈ میں, اور سب کو پتا ہے یہ دونوں آگے جا کے الیکشن لڑیں گے اور کانگریس کے ممبر بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ رستہ کھولنا پڑے گا عام ورکرز کے لیے, ترقی کرتے کرتے MPA, MNA, وزیر اعظم بننے کا. جب تک آپ یہ رستہ نہیں کھولیں گے سیاسی عمل اسی طرح رکا رہے گا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. بہت شکریہ انور اقبال صاحب, آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس چیز کی وضاحت کی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح امریکہ میں پلمبر اور الیکٹریشین کی سرٹیفکیشن ہوتی ہے, کورس اس کا وہ ایگزام پاس کرنا پڑتا ہے, اور ایک جو آپ نے ڈیموکریسی کا جو ایک پروسیس بتایا کہ پمفلٹ بانٹنے سے لے کر تو پھر آگے تک ایک راستہ کھلا ہوا ہوتا ہے, تو یہ ایک پولیٹیکل گرومنگ کا پروسیس ہے جو پاکستان میں بھی چلنا بہت ضروری ہے. اور جو ہمارے لیڈرز ہیں ان کو بھی یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ انہوں نے ساری زندگی تو حکمران نہیں رہنا ہے, نئے لوگوں کو. جی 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 انور اقبال صاحب. منیر صاحب, اس کے لیے آپ کو لوگوں کو معاشی خوشحالی دینی پڑے. اب انسان فطرتاً کمینہ ہوتا ہے, لیکن آپ کے گھر میں اگر یہاں کوئی کام کرنے آتی ہے یا بچے کو کے لیے آیا آتی ہے, آپ اس کے ساتھ بدتمیزی کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے کہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کھڑکی سے کہ وہ آئی, ایک نئی کار میں آئی, کار اس نے پارک کیا,
सेल फोन उसके पास है, खूबसूरत उसने कपड़े पहने हुए हैं, शायद आपसे बेहतर ही पहने हुए हैं, कि 2 जगह करती तो आप ज़्यादा पैसे कमाती है, और वो आके जब अपना काम करती है, सफाई करती है और फिर कार में बैठ के चली जाती है, तो आपकी हिम्मत ही नहीं बढ़ती उसे बदतमीजी करने की। लेकिन आपके झाड़ू कमर से बांधे हुए आके बेचारी सफाई करके गरीब औरत जा रही होती है, उसे आप आराम से बदतमीजी कर लेते हैं। तो फर्द को इज्जत देनी पड़ेगी, बिल्कुल फर्द सही, को बिल्कुल इज्जत सही। आएगी होशियारी से। अच्छा, मैं एक छोटा-सा वाक़या सुनाना चाहता हूँ कि बरतानिया में एक दफ़ा वहाँ पे किसी के घर में पाकिस्तानी फ़ैमिली के घर के अंदर मैं था, तो उन्होंने कहा कि भई वो कोई बात कर रहे थे कि यहाँ पर हफ़्ते में सिर्फ़ 1 दिन मेड आती है, बाकी वो खुद करना पड़ता है। तो एक तो उन्होंने बताया कि जो मेड और सफाई वाली का आना जो है वो काफ़ी महँगा है। दूसरा उसने कहा है कि हम सफाई करने वाली को ये नहीं कह सकते या उसको स्नब नहीं कर सकते या उसके साथ बहस नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपने की तो उसने थोड़ी देर के बाद जाके कंप्लेन कर देनी और आपको बहुत सारा जुर्माना हो जाना है। बिल्कुल, तो बिल्कुल। तो अब ये जब ऐसी सूरत हाल होगी, वो फर्द को इज्जत वाली देने वाली बात है। अनवर इकबाल साहब, थोड़ा सा आगे चलते हैं, हमारे लेकिन अब आपने हमारे आपने प्रोग्राम का भी वक्त अब खत्म हो आपने रहा है। मायूस किया, लेकिन आपने बड़ा मायूस किया। मेरा ख्याल था आप कोई मज़ेदार सा वाक़या सुनाएँगे, आपने सब कुछ का वाक़या सुनाया कि भई हमारे यहाँ तो लोग, आप देख लें जो भी जाता था, अब तो खैर नहीं रहा, अब तो बहुत लोग आ गए, वरना याद होगा हम और आप जब छोटे होते थे, जो आता था वो ये बयान करता था कि मैं जहाज़ से उतरा और एयरपोर्ट पे ये गोरी आ चुकी थी, और एयरपोर्ट से ट्रेन में बैठा वहाँ असल पे एक में गोरी आ चुकी थी। नहीं, नहीं, वो असल में हमने मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब के लिए रखा हुआ है इस तरह बिल्कुल, का। ये उसके अलावा भी तो मैं वो पूछ रहा हूँ। मैं आमतौर पे कहता हूँ कि यार देखो, हमने इतने मुल्क फिर लिए, इतने एयरपोर्ट, इतना सारा कुछ, हमें तो कभी कोई गोरी जो है वो नहीं मिली, ना रास्ते में मिली, ना एयरपोर्ट पे मिली, ना पार्क में मिली। तो उसके लिए मुस्तनसर हुसैन तारड़ होना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ज़रूरी, और बिल्कुल ज़रूरी। कुछ हद तक असगर नदीम सैयद और भी हाँ, होना ज़रूरी है, क्योंकि असगर नदीम बिल्कुल सैयद के ज़रूरी। यहाँ और अताउल्लाह कासमी के यहाँ भी गोरियाँ-शोरियाँ मिल जाती हैं उनके बहुत, सफ़रनामों बहुत मिल में। जाती है। लेकिन ये है कि अब मुनीर अहमद के सफ़रनामे में ऐसा कुछ नहीं हो सकता। तो इसलिए आप आपको चाशनी के बगैर ही गुफ्तगू सुननी पड़ेगी। यार, ये बड़ा अफ़सोस हुआ। कोई बात नहीं। ये मुझे खुद भी बाज़ औक़ात बड़ा अफ़सोस होता है कि इतने मुल्क फिरने के बावजूद भी कोई जैसे फौजिया साहबा चाशनी की वाला राय में वाक़या आप नहीं है। क्या कहते फ़ौजिया साहबा, आप इसके हवाले से आप क्या पूछ रहे हैं अनवर इकबाल साहब? हैं कि ये वो क्या कहती है इस मामले में? आप क्या हम कहती हैं लोगों को अनवर हम इकबाल? लोगों को हम लोगों पे अनवर ये इकबाल गोलियाँ साहब आ पूछ रहे चुकी हैं। नहीं, हैं, हम अगर इन पे गोरे गोलियाँ आ चुकी नहीं, मेरी बात सुने अनवर इकबाल साहब, अगर फौजिया शाह साहबा को कोई गोली मिल भी जाएगी तो क्या नहीं, फ़ायदा? नहीं, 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 यही ये नहीं, नहीं, मेरा सवाल, अरे बड़ा फ़ायदा, ये ना कहें, ये ना कहें। ये तो हमारे एक दोस्त हैं, उनका लड़का इंटरेस्टेड हो गया एक पठान लड़की से। वो शादी नहीं करवाते, उन्होंने कहा नहीं मैं तो रिहा कराना काड़े ले जाके अपनी बिरादरी। तो हमारे दोस्त हैं एक और, आप फौजिया साहब भी कहते हैं, डॉक्टर मंजूर इजाज, उन्होंने बुला के एक दिन समझाया, कहंदा ओए मियां, ओए गल सुन, तेनू पता तेरा मुंडा तेरे ते किन्ने एहसानात कर रहा है, मेरे ते की एहसान करे? उन्होंने कहा सब तो पहला एहसान तो ये कर रहा है कि कुड़ी नाल ब्याह करे, मुंडे नाल नहीं करे। ये कहते हैं कर रहे तो तू कर। ये बहुत अच्छा है। मेरा ख्याल है कि अब लेकिन हमारा तो एक्सपीरियंस मुनीर थोड़ा सा, हमारा एक्सपीरियंस इस लिहाज से एक बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं हमेशा ये कहती हूँ, यहाँ तो हमें ज़रा पीछे कर दिया जाता है, लेकिन जब अमेरिका या इंग्लैंड जाएं तो वहाँ वो इतनी तारीफ करते हैं कि इतने खूबसूरत है, हमें खुद लगता है कि हम पता नहीं कितने खूबसूरत हैं। सही तो बात है। मैं तो क्या मैं तो हमेशा कहती हूँ, एयरपोर्ट पे ही वहाँ जब जाते ही वो जिस तरह गोरिये हों या कुछ हो, जिस तरह वो अप्रिशिएट करते हैं, ज़ाहिर है हमारे अपने जो रंग है, हमारा अपना एक वो है, तो जिस तरह वो एप्रिशिएट करते हैं वो हम ज़्यादा से ज़्यादा लेके आते हैं। बिल्कुल सही तो ये बात है। ख्वातीन यहाँ तो मैंने करते कहा हैं, ज़रा इतना वो नहीं है जो वहाँ मर्दों को नहीं करती, ख्वातीन को करते हैं। इनको करते हैं। अच्छा, अच्छा, ये चलें, बहरहाल एक अच्छी बात ये है हिज़्ब इक़्तिदार की, बड़ी, हालाँकि मेरा ख़्याल है कितनी अच्छी लाइटर गुफ्तगू के बाद जो हल्की-फुल्की बात हुई, इसके बाद प्रोग्राम कंक्लूड कर देना चाहिए था। लेकिन मैं एक चीज़ के ऊपर, और शायद आप भी इसको एप्रिशिएट करें, कि ऑरेंज ट्रेन वाला मंसूबा जो था, जो पिछली हुकूमत का था, वो इस हुकूमत ने पाया तकमील को पहुंचा दिया और कल ट्रेन जो है वो चल पड़ी। तो ये एक अच्छी बात है, और शायद हम ये कहें कि कहीं तो हिज़्ब इक़्तिदार ने पुरानी जो मंसूबे थे उसकी तकमील में अपना किरदार अदा किया, चाहे एक में ही किया, लेकिन मेरा ख़्याल है कि हमें
गवर्नमेंट को इस हवाले से अप्रिशिएट करते हुए प्रोग्राम ख़त्म करना चाहिए, और इस दुआ के साथ कि हिज़्ब इक़्तिदार के पास उनके पॉलिटिकल विज़डम थोड़ी आ जाए, ताकि वो अपोजिशन के साथ अफ़ाम व तफ़हीम की साथ और पॉलिटिकल डायलॉग के साथ इमरान खान साहब एनआरओ ना दें। और अपोजिशन भी कहती है कि हमें एनआरओ नहीं चाहिए, लेकिन जो पॉलिटिकल डायलॉग है इश्यूज़ के ऊपर वो ज़रूर होना चाहिए ताकि आवाम को रिलीफ मिले। इसके साथ मैं अनवर इकबाल साहब आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। आपने बड़ी अच्छी और हल्के फुल्के अंदाज में जो गुफ्तगू की, ये बड़े दिनों के बाद हम मेरे ख्याल और फौजिया शाह साहब भी अब शायद खुल के हंसे होंगे इस चीज़ के ऊपर। और फौजिया शाह साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। कल इंशाल्लाह फिर इसके ऊपर करेंगे। और मैं सोच रहा हूँ कि किसी दिन ये जो हमारे अदब के अंदर इस तरह की जो चीज़ें, शायद किसी दिन हमें इसके ऊपर भी प्रोग्राम करना चाहिए। तो जो हमारे बड़ों ने जो इस तरह की बीच में चाशनियाँ छोड़ी हैं अदब के अंदर, इसके ऊपर किसी दिन बात करनी चाहिए। इसके साथ इसके साथ इजाज़त दीजिए। वह आज मुसलसल हुसैन तारड़ी नहीं है, अताउल्लाह कासमी साहब और असगर नदीम सैयद साहब के भी कुछ कोट्स हम निकाल लेते हैं। किसी दिन देखते हैं कि इनको गोलियां क्यों मिलती हैं, इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।